बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ख़वातीन और हज़रात, मैं हूं सईदा आमना रियाज़ और आज मुझे बहुत खुशी है कि एक बहुत अच्छे इवेंट की शुरुआत मैंने की है। ज़ाती तौर पर मैंने एक अपॉर्चुनिटी क्रिएट की है क्योंकि हमारे सफोकेटेड माशरे में अपॉर्चुनिटीज़ बहुत ही कम है। ना लोग किसी को आगे आने का मौका देते हैं और ना ही अपना प्लेटफॉर्म देते हैं। तो इस सिलसिले में मैंने कुछ बच्चियों का काम देखा और बहुत ही खूबसूरत काम था जो कि आगे आना चाहिए था, लोगों को उसके बारे में पता लगना चाहिए था। तो फिर मैंने सोचा कि मैं अदब सराय का प्लेटफॉर्म इस्तेमाल करते हुए उनके काम को ना सिर्फ दुनिया में कवरेज दूँ बल्कि साथ साथ उनको भी इनकरेज करूँ कि वो इस काम को आगे लेकर जा सकती हैं, अपने पैशन को अपना प्रोफेशन भी बना सकती हैं। तो इसलिए मैंने ये अपॉर्चुनिटी जो है वो क्रिएट की है और आप सब मुअज़्ज़ज़ मेहमानान गिरामी यहाँ पर मौजूद है, आप सबका मैं शुक्रिया अदा करना चाहूँगी कि आपने अपने कीमती वक्त में से जो है वो वक्त निकाला और यहाँ पर आप सब लोग तशरीफ़ लाए। मैं अपनी जो चीफ गेस्ट हैं उनका ज़रूर इंट्रोडक्शन करवाऊँगी, लेकिन उससे पहले मैं अदब सराय के प्लेटफॉर्म पर आपको बताना चाहती हूँ कि अदब सराय की क्या क्या अचीवमेंट्स रही हैं जब से मैंने इसको ज्वाइन किया और किस तरह से हम अब इसको आगे लेके चल रहे हैं और क्या क्या चीज़ें हमने नहीं की हैं वो मैं आपको ज़रूर बताना चाहूँगी। उसमें ये सबसे पहले अभी कुछ अर्सा पहले हमने वेबसाइट स्टार्ट की अपनी www.adabsaray.com। सेकेंडली बताना चाहूँगी कि हमारी वेबसाइट की एक सेगमेंट है जिस्तजू जमा है और उस सेगमेंट के अंदर हम तकरीबन टीनेजर्स को हम लोग मौका देते हैं कि अगर उनका कोई टैलेंट है, उनकी कोई ऐसी चीज़ है जो कि प्रमोट करना चाहते हैं और वो प्लेटफॉर्म ढूंढ रहे हैं तो हम उन लोगों को वेलकम करते हैं और ये जो हमारा इवेंट है वो भी बहुत ही कामयाब जा रहा है। अच्छा जी, वेबसाइट के बाद मैं आपको बताना चाहती हूँ कि फेसबुक का एक पेज मैंने अभी रिसेंटली कुछ अर्सा पहले बनाया क्योंकि मैं लिखती हूँ, आई एम राइटर ऑल्सो, तो मैंने फेसबुक का पेज बनाया है और उसमें ये है कि मैंने वीमेन एम्पावरमेंट के लिए जो है वो काम शुरू किया है और औरतों के मसाइल, उनके समाजी, सियासी, सियासी मसाइल भी होते हैं वैसे, नफ्सियाती मसाइल, उनके जिस्मानी मसाइल, बहुत सारी चीज़ों के बारे में उसमें हम उस पेज में डिस्कशन कर रहे हैं ऑलरेडी और मे बी अगर उसमें ऑडियंस बहुत ज़्यादा आ जाए तो आगे चल के मैं उसको लाइव भी कर सकती हूँ। तो ये भी दूसरी बात। तीसरी बात ख़ास तौर पे ये कि अब हमने अदब सराय का यूट्यूब का चैनल भी स्टार्ट कर दिया है और उसमें ये है कि अभी तो कुछ मैंने वीडियोस डाली है कुछ स्टार्टिंग में इनिशियली, बाकी अदब सराय से सिर्फ ये मत समझा जाए कि इसमें सिर्फ उर्दू से पर्टिकुलर ही बात होगी, ऐसा नहीं होगा। उसमें हम मज़हब पर बात कर सकते हैं, उसमें हम सियासत पर बात कर सकते हैं, उसमें हम सकाफ़त पर बात कर सकते हैं, उसमें हम कल्चर पर बात कर सकते हैं, उसमें हम अपनी जो सफोकेटेड सोसाइटी के देयर आर सो मेनी प्रॉब्लम्स व्हिच वी आर फेसिंग ऑलरेडी, हम उसके ऊपर भी बात कर सकते हैं और मर्द नाराज़ ना हो, उनके भी मसाइल हैं, हम उनके मसाइल पर भी बात कर सकते हैं। ठीक है, तो ये सारी अदब सराय की अल्हम्दुलिल्लाह अचीवमेंट्स हैं जो कि मैंने आपको बताना था। आज हमने चैनल को भी लॉन्च कर दिया है और वक्तन फ़वक्तन आप उससे बहुत ज़्यादा प्रोग्राम्स हैं वो देखते रहेंगे। उसके साथ ही मैं एग्जीबिशन के बारे में बताती चलूँ कि 3 बच्चियाँ हैं हमारे साथ, मोमिना आमिर, मोमिना आसिफ और फातिमा तारिक, जिनकी आज एग्जीबिशन है माशाल्लाह। कैलीग्राफी की और पेंटिंग की बहुत खूबसूरत बच्चियों ने काम किया है। मैं बताती चलूँ, व्हेन आई वाज वर्किंग एज अ टीचर, मैं जब लेवल्स को पढ़ाती रही हूँ तो मैं तो बच्चों की जो क्रिएटिविटी थी ना, माय गॉड, अगर मेरे पास कोई शायद कोई प्राइज़ होता बहुत बड़ा तो मैं देती, मैं उनको क्रिएटिविटी को टच ही नहीं करती थी। मेरा बस चले तो उसके इर्द गिर्द इतनी बड़ी बाउंड्री खींच दूँ ताकि कोई, क्योंकि क्रिएटिविटी इज समथिंग जो कि ऊपर से आती है डायरेक्ट, उसको तो बिल्कुल टच करना ही नहीं चाहिए। मेरे नज़दीक इतनी ज़्यादा ये प्रेशस है। तो जब इन बच्चियों की पेंटिंग्स मैंने देखी तो मैं तो इतनी सरप्राइज, इतनी खुश हुई कि इनके काम को आगे आना चाहिए, लोगों तक पता लगना चाहिए। और मैं जो बच्चे यहाँ मौजूद हैं किसी से एक्सपेक्टेशन नहीं रखनी, बट डोंट एक्सपेक्ट कि कोई आपको बुलाएगा या कोई आपके काम को जो है वो आगे लेके जाएगा। ऐसा नहीं करते लोग। अपना काम आप जारी रखें, अपनी जो है वो अपनी उस करिश को डाउन ना होने दें। तो बस ये सारा कुछ मैं कहना चाहती थी। उसके साथ ही मैं हमारी आज की जो हमारी चीफ गेस्ट हैं, बहुत ही प्यारी, बहुत ही बहन जी मेरी बहुत ही ख़ास, और इनके बारे में जब मुझे पता लगा तो मेरा ख्याल था मैं एक किताब लिख दूँ। इतने काम माशाल्लाह माशाल्लाह माशाल्लाह, सोशल वर्कर हैं, बहुत अच्छी और मंझी हुई लॉयर हैं साहिवाल में। उस वक्त जब इन्होंने काम शुरू किया तब ख़वातीन उस तरह से उनको आगे आने की ना तो परमिशन थी और ना ही कोई ऐसे प्लेटफॉर्म से एटमॉस्फेयर भी नहीं था। उस वक्त नबीला खान जो है इन्होंने स्टेप लिया और माशाल्लाह से ये अपने चढ़ते चढ़ते बहुत सी मुश्किलात भी ज़ाहिर आई। फिर मैं थोड़ी सी ऐड करती चलूँ,
دارالامان صاحبہ جو ہے اس کا نبیلہ خان نے اس کا کام یہاں سے اسٹارٹ کروایا. جیل میں جو خواتین کی صورتحال تھی, جو بچیوں اور عورتوں کے ساتھ جو پرابلمس وہاں چل رہے تھے, انہوں نے ان کی صحت, صفائی, تعلیم کے بارے میں انہوں نے اقدام اٹھائے. اس کے علاوہ بھی بہت ساری اچیومنٹس ہیں کہ اگر میں بیان کرنے لگوں تو شاید ہمارے پاس صبح سے شام اور شام سے صبح. تو سب سے پہلے میں گفتگو کا آغاز نبیلہ خان سے کرنا چاہوں گی. سب سے پہلے تو بہت شکریہ کہ آپ تشریف لائیں. آپ اس ساری گفتگو کو, اس سارے ایونٹ کو کیسے دیکھیں؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. سب سے پہلے آمنہ میں آپ کا بہت شکریہ ادا کرتی ہوں کہ آپ نے خاص طور پہ, کیونکہ جو میرا ایک پیشن رہا ہے یا میرا جو سٹارٹ تھا وہ ڈسٹریس میں جو خواتین ہوتی ہیں اور ان کے لیے آپ کے پاس کوئی ایسے پلیٹ فارمز نہیں تھے. وین آئی ہیو اسٹارٹیڈ مائی پریکٹس ایز این لائر, تو میں سمجھتی ہوں کہ یہ ایک جو انیشیٹو, میں سمجھتی ہوں جب بھی وہ خاتون اس طرح کی کوئی بھی ایونٹ کو شروع کرتی ہے تو وہ اس کی ایک اس کے اندر کی جو ایک خواہش ہوتی ہے یہ اس کا اظہار ہوتا ہے. سب سے پہلے تو میں اس کے لیے آپ کو خراج تحسین پیش کرتی ہوں. اور ایک خوشی کی بات یہ بھی ہے کہ خواتین کی تعداد جس طرح سے آپ نے دیکھا ہے بہت سارے انسٹیٹیوشنز میں ہر جگہ خواتین آ گیا ہے. تو اس طرح کے جو کام جس طرح سے ابھی آپ نے اپنے بارے میں بتایا, اور یہاں پر میڈیا میں جو خواتین ہیں ان سے متعلق, یا جو صحافت سے جن کا تعلق ہے, یا لٹریسی سے جن کا تعلق ہے, ادب سے تعلق ہے, ابھی ان کی تعداد کم ہے. ابھی میں یہ سمجھتا ہوں کہ اس میڈیم میں ابھی کم خواتین ہیں. سو سب سے پہلے تو آپ کے لیے بہت ساری نیک خواہشات کہ آپ اس پیشن اور اس اپنی اس کاز کو لے کر آگے چلیں, اور اس کے لیے جہاں کہیں میری ضرورت ہوگی مجھے آپ اپنے ساتھ کھڑا پائیں گی. جب آپ کوئی چیز, اور خاص طور پہ میں سمجھتی ہوں کہ آپ جب کوئی بھی کام جس میں آپ کی نیت صاف ہو, سب سے پہلی بات یہ ہے, اگر آپ کی نیت صاف ہے اور آپ کسی اچھے کام کے لیے آگے جاتے ہیں تو مشکلات کوئی اس میں وہ چیز نہیں ہے. لیکن ایک چیز سوچ لینا چاہیے کہ یہ جتنی چیزیں ہیں یہ ساری ایک طرف ہیں, لیکن آپ نے اپنے ٹارگٹ کو سامنے رکھا, اور اللہ پاک اس میں آپ کی خاص, میں سمجھتی ہوں اللہ پاک کا خاص کرم آپ کے ساتھ ہوتا ہے, اور آپ کو آپ کے راستے جو ہیں وہ آٹومیٹکلی بنتے جاتے ہیں. کیونکہ میں سمجھتی ہوں کہ چیزیں ضرور ہوتی ہیں, کوئی آپ کو اچھا کہتا ہے, کوئی آپ کو برا کہتا ہے, کسی کو آپ کی کوئی بات اچھی لگتی ہے, کسی کو آپ کی بات بری لگتی ہے, لیکن الحمدللہ یہ صرف ایک چیز میں آپ سب کو یہاں پر کہنا چاہتی ہوں, جتنی خواتین بچیاں یہاں پر موجود ہیں, نیت اچھی رکھیں, مقصد کو سامنے رکھیں, گھبرائیں نہیں, اور انشاءاللہ تعالیٰ منزل آپ کو ضرور ملے. بس یہ میرا اس چیز کو یقین اور ایمان. بہت ہی شکریہ, تھینک یو سو مچ. بہت اچھی بات. گفتگو کا سلسلہ جو ہے اب ہم آگے بڑھائیں گے. ہمارے ساتھ ماشاء اللہ اس شہر کی بہت اچھی اچھی شخصیات موجود ہیں, جن میں آپ کو بتانا چاہوں گی سینئر ایڈوکیٹ انوار اللہ کرامی صاحب یہاں تشریف فرما ہیں, پروفیسر ڈاکٹر ندیم عباس اشرف صاحب یہاں تشریف فرما ہیں, محترم متین صاحب جو کہ بہت اچھے خطاط ہیں وہ یہاں ہمارے پاس موجود ہیں, پروفیسر سید ریاض حسین زیدی صاحب موجود ہیں, اور اس کے علاوہ میری بہت ہی پیاری, میری بہت ہی خاص پروفیسر ڈاکٹر رانی آکاش صاحبہ یہاں موجود ہیں. آپ گورنمنٹ کالج صاحبال میں صدر شعبہ اردو کی حیثیت سے کام کر رہی ہیں. تو اتنی اچھی پڑھی لکھی گیدرنگ. اور اب ہم گفتگو کا سلسلہ سب سے پہلے انوار اللہ کرامی صاحب کی طرف لے کر جائیں گے. آپ بتائیے کہ آپ اس سارے ایونٹ کو کس طرح سے دیکھتے ہیں اور کیا کن الفاظ میں تذکرہ کرنا چاہیں گے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. محترمات بچے بچیاں استاد محترم موجود ہیں. گفتگو کا سلیقہ تو مجھے آتا نہیں, لیکن بنیادی بات یہ ہے کہ جس طرح نبیلہ باجی نے بات کہی ہے کہ زندگی میں متعین کرنا چاہیے نصب العین, یہ مقصدیت غالب ہونی چاہیے, اور پھر مقصدیت کو حصول کے لیے سارے ذرائع عقلی فکری استعمال کرنے چاہیے. اور ہم سب بے نام ہوتے ہیں جب پیدا ہوتے ہیں, اس کے بعد ہی ہمارا نام ہوتا ہے. یہ جو کام کا آغاز ہے یہی نام. جہاں ایمان کی قوت ہے اس کے ساتھ عمل کی قوت ملے, نیک نیت آدمی ہو تو پھر ترقی کے مدارج انسان طے کر لیتا ہے. انیشیٹو بھی ہونا چاہیے اور اس کے ساتھ ہمت اور قوت ہونی چاہیے. پھر جو مسائل ہیں, جب آدمی کا نظریہ بلند ہونا, مسائل چھوٹے نظر آ جاتے. بہت شکریہ انوار اللہ کرامی صاحب, بہت خوبصورت گفتگو فرما رہے تھے. اور اس کے علاوہ میرے ساتھ موجود ہیں پروفیسر ڈاکٹر ندیم عباس اشرف صاحب. بتاتی چلوں کہ ادب سرائے کے جو مشاعرے ہوتے ہیں شروع سے ہی ہمارے یہاں پرماننٹ سیکرٹری کی حیثیت سے کام کر رہے ہیں, اور بڑے کامیاب جو ہے مجلسیں وہ کرواتے رہے ہیں. تو اب گفتگو کا سلسلہ ان کی طرف موڑیں گے کہ آپ اس سارے سیناریو کو کس طرح سے دیکھتے ہیں. ادب سرائے نے جو آج سے کوئی 27-28 سال پہلے آغاز کیا تھا, میں سمجھتا ہوں کہ سیدہ آمنہ ریاض کی
متحرک شخصیت نے ہمیں بہت سے محاذوں پہ پروموشنز دی ہیں، اور الحمدللہ اب نہ صرف ملکی سطح پہ بلکہ انٹرنیشنل سطح پہ بھی بہت جگہ ادب سرائے کا نام لیا جا رہا ہے کہ ساہیوال کی یہ تنظیم ایک ایسی تنظیم ہے جو علمی، ادبی، ثقافتی اظہار کو بہت اچھے انداز سے دنیا تک پہنچا رہی ہے۔